का काम करने वाला, अल्लाह का काम करने वाला, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम करने वाला इंसान परेशान नहीं होता। इंसान परेशान नहीं होता क्योंकि वो दीन का काम कर रहा है। अल्लाह के रसूल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत में उसने जिंदगी गुजारी है। आज क्या है कि करने धरने को कुछ है नहीं, खाली बस बोलना है, बस बोलना है, बोलना है, बोलना है। और मस्जिद के इमाम भी परेशान है ऐसे लोगों से। करना वरना तो कुछ है नहीं, एक वक्त की नमाज नहीं पढ़नी, सिर्फ जुमे में आना है और दुनिया भर की बातें बताना है, इंस्ट्रक्शन देना है इमाम को, है फला काम नहीं हुआ, ढेका काम नहीं हुआ, समझ में आ रही बात, ये काम नहीं हुआ, वो काम नहीं। अरे भाई गुलाम है वो, इमाम है आपका यार। नियत करते हो तो कहते हो ना इस इमाम के पीछे, गुलाम के पीछे तो कहते नहीं, खाली गुलाम के पीछे नियत कर लो, नमाज होंगी ही नहीं। तो सुधरो यार, समझो। नमाज के जो पाबंद हैं, जिन्होंने रोज नमाजें पढ़नी है, वो जानते हैं कि चटाई भाई बिछाने में मेहनत होती है। वो जानते हैं कि लाइट का बिल जो मस्जिद का आता है उसमें देने में मेहनत होती है, पैसे लगते हैं, और पैसे कमाने में मेहनत होती है, यानी देने में ही मेहनत लगती है। जैसे मिसाल के तौर पर कोई इशा की नमाज पढ़ा रहा है और कोई इमाम इशा की नमाज पढ़ाते पढ़ाते उसने आधे घंटे में या 15 मिनट में, जैसा उसका रूल था, जैसे किरात करता था वो, उसने पढ़ाई, और वो आज से ऐसा काम नहीं कर रहा है, बरसों से वो नमाज पढ़ा रहा है, 15-20 मिनट लग जाते हैं। मिसाल के तौर पे कोई एक नया नमाजी आया जो कभी नहीं आता था, आ गया किसी को कहने पर, और वो बंदा बड़ा टारगेट कर रहा है, बोला इतनी लेट नमाज, इतनी लेट क्यों? अरे भाई रोज आएगा तब ना पता चलेगा इतनी लेट क्यों होती है। मैं अपना मुशाहिदा बता रहा हूं, सुनो। एक जगह किसी का इंतकाल हुआ तो मैं नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए गया। तो नमाज जनाजा में होता क्या है कि 4 तकबीरें होती हैं बस, और कुछ नहीं होता। 4 तकबीरें होती हैं, सना पढ़ा जाता है, दुरूद इब्राहिम पढ़ी जाती है, दुआ मगफिरत होती है, बस और कुछ नहीं है इसमें। तो नमाज क्या 1 घंटे में कोई पढ़ाएगा? तो मैं भी मिनिमम टाइम में नमाज पढ़ा दिया। एक बंदा बड़ा गर्म हो गया, इतनी जल्दी नमाज जनाजा? हम कहे कितनी देर तक पढ़ाऊं जनाब? क्या एक घंटा लगा दूं, 3-4 लोग और मर जाएं, 5-6 लोग और मर जाएं, फिर उनकी भी नमाज जनाजा पढ़ाने की तैयारी करूं? अरे मिनिमम टाइम लगता है नमाज जनाजा पढ़ाने में। सना पढ़ने में कितना टाइम लगता है, दुरूद इब्राहिम पढ़ने में कितना टाइम लगता है, दुरूद इब्राहिम के बाद दुआ मगफिरत पढ़ने में कितना टाइम लगता है। तो मेरे को जैसे अंदर से यकीन सा आ गया कि इसको मालूम नहीं है कुछ, खाली बोल रहा है। तो मैंने बड़े प्यारे अंदाज में उसको अकेले ले जाकर कहा कि जनाब मुझे बस सना सुना दीजिए आप, सना सना खा रहे हो जिंदगी भर लाई चना, तो सुना दो मुझे सना। बस उसके बदन में पूरी लाली आने लगी, चेहरा जर्द रंग का हो गया, डरने लगा। कह रहे चलिए हजरत चाय पी लीजिए। मैं बोला चाय वगैरह नहीं पियेंगे, आप मुझे बस बताएं सना आपको याद क्यों नहीं है, क्यों नहीं याद है सना? तो ये हाल है अपनी कौम का, आता जाता कुछ नहीं है। वही वाली बात है कि तैरना ना आए और पानी में कूदे। तो मेरे प्यारे भाई, अल्लाह तबारक व तआला ने इल्म पढ़ने का हुक्म दिया तो आप पढ़ें। चलो दुरूद पाक पढ़ लीजिए, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के रसूल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, उतलुबुल इल्म मिनल महदी इलल लहद, इल्म उतलुबुल इल्म मिनल महदी इलल लहद, इल्म सीखो माँ के गोद से लेकर कब्रिस्तान जाने तक, माँ के गोद से लेकर कब्रिस्तान जाने तक। अल्लाह तबारक व तआला ने आपको हिंदुस्तान में पैदा किया, बड़े फख्र की बात है ये कि हम लोग हिंदुस्तानी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हिंदुस्तान में रहकर कब्रिस्तान की तैयारी क्यों नहीं करते? क्या हिंदुस्तान में हमेशा रह पाओगे? आज हैं कल चले जाएंगे, जन्नत में जाके इंशाल्लाह मेवे खाएंगे। ये थिंकिंग रखो अपने अंदर बाबू, ये थिंकिंग रखोगे बेटा तो इंशाल्लाह कामयाब रहोगे। और देखो कोई पूछ मत लेना कि तुम कितना कामयाब हो गए। हाँ, एक इसी तरह एक आलिम साहब बयान फरमा रहे थे, बोले नमाज पढ़ोगे बेटा कामयाब हो जाओगे। तो एक शख्स खड़ा हुआ, बल्कि
دو بچے بھی شاید ایسے کھڑے ہوئے تھے، وہ دماغ بچوں والا تھا اس آدمی کا. اس نے کہا مولانا تم نے کیا اکھاڑ لیا اتنے دن میں؟ تم نے کیا اکھاڑ لیا؟ کون سے کامیابی، کون سا اچیو کر لیا تم نے؟ تو دیکھو کامیابی جنت کی کامیابی ہے. ذالک الفوز الکبیر، دس از اے گریٹسٹ سکسیس. جنت کی کامیابی کامیابی ہوتی ہے. دنیا میں کوئی انسان اگر کامیاب ہو بھی جاتا ہے تو اس کو کامیابی نہیں کہتے ہیں نا بھیا. سمجھ رہے میری بات؟ خالی منڈی ہلا رہے 2 کلو کا تم. تو کامیابی کسے کہتے ہیں؟ جنت میں جانے کی کامیابی ہے. ایک مولوی صاحب تھے تو تبلیغ کی نیت سے، مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ کی باتیں بتانے کی نیت سے کسی محلے میں پہنچے اور کہنے لگے جناب نماز پڑھو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں خوب برکتیں دے گا اور خوب تمہیں کیا عزتیں دے گا اور خوب تمہارے کاروبار میں برکتیں ہوں گی. وہ بندہ بولا ٹھیک ہے کل سے نماز کو آتا ہوں. لیکن اس کا انٹینشن دوسرا تھا. اس نے سوچا کہ میں نماز پڑھوں گا تو میری بلڈنگ ہو جائے گی، میں نماز پڑھوں گا تو میرے بھینسوں کی تعداد زیادہ ہو جائے گی، میں نماز پڑھوں گا تو میرا کاروبار ڈیولپ کر کے اور آگے کو جائے گا. چلو اللہ تعالیٰ برکت دیتے، ٹھیک ہے. اب مولوی کی باتیں پکڑ کر وہ بیٹھ گیا اور وہ ایک دن نماز پڑھنے کے لیے آیا فجر میں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو چاہے کرے اس کی مرضی. تو اس کی ایک بھینس کا انتقال ہو گیا، بھینس مر گئی، منتقل ہو گئی. دوسری نماز میں آیا ظہر والی میں، دوسری بھینس مر گئی. تیسری میں آیا 3 بھینس مر گئی. چوتھی میں آیا 4 بھینس مر گئی. حالانکہ اس کا امتحان ہو رہا تھا. اب وہ مغربی نماز میں جا کر سوچ میں ڈوبا بیٹھا ہے کہ اس مولوی نے تو بتایا تھا کہ برکتیں ہوتی ہیں، یہاں تو حرکت ہو رہی ہے، میرے بھینسیں مرنے پر مرتے پہ مرتی چلی جا رہی ہیں. تو ایک بھینس کی بچی تھی، مطلب پڑوا جس کو کہتے، پڑیا آپ بول سکتے ہیں، وہ چلا رہی تھی اور عشاء کی اذان کا ٹائم ہو گیا، نماز کا ٹائم ہو گیا. اس نے بولا کہ تو زیادہ چلا مت، عشاء پڑھنے جا رہا تو بھی مر جائے گی. تو اس نے نماز پڑھنے کو بلیم کیا کہ نماز پڑھ رہا تھا اس لیے میری سارے بھینسیں مر گئے. دیکھیں ایسی کوئی بات نہیں، اللہ امتحان بھی تو لیتا ہے نا. حضرت ایوب علیہ السلام امتحان میں نہیں ڈالے گئے. اور رہ گئی بات ان کی بھینسیں مرنے کی تو چھوڑو، ایسے لوگ والے ہیں ابھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوستوں جب نماز پڑھتے تھے، نماز تو ہمیشہ پڑھتے تھے، جب کیا میں بولوں ہمیشہ نماز پڑھتے تھے، جب کوئی پریشانی آتی تو اور پڑھتے تھے. آپ نے ان کی زندگی کا ملاحظہ کیا، مشاہدہ کیا کہ آپ کی زندگی کٹی کیسے؟ آپ کی زندگی کے بارے میں سوچو نا. ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جاتے ہیں اور دیکھ کر رونے لگتے ہیں، آنکھوں میں اشک آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ پر قربان، آپ کے پاس صرف ایک لنگی ہے میں دیکھ رہا ہوں اور ایک چمڑا صاف کرنے کا مسالہ ہے اور تھوڑے سے جاؤں وغیرہ یعنی آٹے وغیرہ ہے. حضور آپ اللہ کے رسول ہیں، کیسر و کسرا والے تو آرام فرما رہے بڑی بڑی محلوں میں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو جملہ کیا وہ نوٹ کر لیجئے. بس آج کی میرے تقریر کا لب لباب یہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ ان سے راضی، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ دنیا میں عیش و نشاط کر کے میں جنت میں عیش و نشاط نہ کروں؟ کہا نہیں بالکل میں نہیں چاہتا، جنت میں تو خوب مزے ہوں گے. کہا بس دنیا میں غم کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے اندر دم کرے گا. دنیا میں اگر پریشان ہو بھی گئے تو اللہ تعالیٰ میدان محشر میں سے تم کو کنورٹ کر کے جنت میں جب ڈالے گا تو جنت میں کس بات کی کمی ہے یار. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جنت میں درخت تمہارے قریب کر دی جائیں گی، موضونہ، جنت تمہارے قریب کر دی جائے گی، جنت کے درخت تمہارے قریب کر دیے جائیں گے. جہاں سے کھانا ہے کھاؤ، جہاں سے پینا ہے پیو، جیسے لیٹنا ہے لیٹو، جیسے بیٹھنا ہے بیٹھو. آ گئی جنت کی بات تو سناتا چلوں کہ جنت میں بڑے مزے ہیں. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، اب یہ مت بول رہا تم جنت سے ہو کے آئے ہو کیا. ایسے شرارتی لوگ بھی ہمارے قوم میں ہو گئے ہیں کہ اٹھ کے پوچھ ہی لیتے ہیں کہ تم جنت گئے تھے مولانا. میرے پیارے بھائی جنت ہم گئے نہیں ہیں، لیکن اللہ کے رسول کی باتیں تو مانتے ہیں. اب ان کو ہی نہیں مانیں گے تو مسلمان نہیں رہیں گے. تو مسلمان ہے تو نبی کی بات مانے. تو نبی نے بتایا کہ مولانا لوگ سنو، کتاب پڑھ رہے ہو تو یہ بھی سیکھ لو کہ جنت میں اگر ایک درہ رکھنے کی جگہ اگر مل جائے تو ایک درہ یعنی ایک کوڑا جس کو ہم سوٹا کہتے ہیں، اگر وہ رکھنے کی جگہ مل جائے تو دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے اس سے بہتر ہے. جنت کے باغات،
आए है। जन्नत का नाम भी, जन्नत के माने भी बाग वगैरह के होते हैं। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते, तुम्हारा अगर कोई खाने को मन करेगा तो बस सोचोगे तुम्हारी थिंक ही तुम्हारा खाना होगी। तो जन्नत में जाना चाहते हो, कहो भैया जाना चाहते हो जन्नत में, तो नमाज परफॉर्म करो, हय्या अला सलाह पर आ जाओ, हय्या अला फलाह पे कामयाबी पा जाओ।